माशाल्लाह जो भी अब आप एहतिकाफ की नीयत से तशरीफ़ लाए हैं, उनके लिए जिस तरह शेड्यूल बताया, पहले तो उनको खुशामदीद। और फिर जो मौलाना इसरार साहब ने उनके लिए पूरा निज़ामुल औकात बताया, और जो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लेक्चर और दर्स होंगे वो आपने समाअत किए। तो ये तो दो काम एक साथ हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो एतिकाफ की सुन्नत, उस पर अमल, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करना बड़ी सआदत और खुशकिस्मती है। वो सआदत मिल रही होगी, साथ में ज़िक्र भी हम सब करेंगे, आप कर रहे होंगे, हमारे दिल अल्लाह ताला की याद की तरफ शागिल राग़िब मुतवज्जे रहें, ये तो बुनियादी काम है। फिर साथ में आपको तालीम का एक सिलसिला भी मौजूद है, कुरान मजीद के हवाले से, अहादीस के हवाले से, फ़िक़ह के हवाले से, तसव्वुफ़ तरीक़त के हवाले से। तो जितने भी अब आप हैं वो अपने लिए कागज़ कलम यानी कॉपी होनी चाहिए आपके साथ, और पूरे तवज्जो से सुने, दिल जमई से और शौक़ से सुने। कोई चीज़ अगर लेक्चर के दौरान रह गई है, आप नहीं समझ सके, तो बिल्कुल उस्ताद साहबान को गुजारिश है कि अपने दर्स के बाद, लेक्चर के बाद भी वो मौका दें कुछ मिनट का, कि जो बातें आपने बताई, ऐसे अब आप जो नहीं समझ सके पूरी तरह, वो आपसे पूछ सकें, और पूछने में आप कोई आर महसूस न करें। बिल्कुल आप दिल खोल कर उनसे मालूम करें, सवाल पूछें, ताकि बेहतर से बेहतर मालूमात तालीम आपको हासिल हो सके। अगर तजवीद और क़िराअत का सिलसिला रखा गया है तो ये तो बहुत ही आला चीज़ है। उसके हवाले से दोस्तों से गुजारिश है कि तजवीद, तरतील, क़िराअत, इसके लिए मश्क ज़रूरी है, और मश्क के बग़ैर तजवीद तरतील का फ़ायदा नहीं है। आप समझ भी जाएंगे कि लफ्ज़ बा, उसकी अदायगी कैसे होती है, आप समझ जाएंगे, याद भी कर लेंगे। जीम, उसकी अदायगी कैसे होती है, वो कारी साहब या आपको आपके उस्ताद आपको अच्छी तरह ज़हन नशीन करा लेंगे, वो आप याद भी कर लेंगे। आइन, उसकी सूरत हाल क्या है, वो भी समझ जाएंगे। लेकिन जब तक आप उनको खुद अपनी तिलावत में उन मखारिज में से उन अल्फाज को अदा नहीं करेंगे, तब तक तरतील तजवीद सीखने का काम पूरा नहीं होगा। तो इसमें बाज़ औक़ात जो है वो हम शर्मिंदगी महसूस करते हैं, भाई अब मैं तो ऐसे ही कुरान मजीद पढ़ता रहा हूँ, अब जो है वो मैं उसको तरतील के साथ अदा करूँगा, तो साथ बैठे हुए लोग क्या महसूस करेंगे। तो ये एहसास ही दिल से ख़त्म कर दें। गलत तलफ़ुज़ अदा हो रहा है, उसका भी आपको फ़िक्र नहीं होना चाहिए। आप अपने उस्ताद के सामने पूरे एतमाद से उन अल्फाज को, अरबी अल्फाज को मखारिज के साथ अदा करें, और उस्ताद आपकी तस्हीह करेंगे। और फिर उसको जब हो गया सबक, तो फिर बैठकर उसको उसकी मश्क करें। फिर जो औज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी आप तिलावत करें, उनको उन मखारिज की अदायगी के साथ तिलावत करें। जब इस तरह मश्क करेंगे और फिर ये आदत बना लें, और क्योंकि ये एक दिन का काम नहीं होता, इसके लिए टाइम चाहिए होता है, लेकिन ये कोशिश की जा सकती है कि कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा काम, एक बुनियाद पड़ सकती है इस काम की। तो आजकल तो माशाल्लाह यूट्यूब है और इंटरनेट है, सोशल मीडिया है, इस पर हर तरह की मालूमात मौजूद है, उनसे भी आप इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। तो तजवीद और क़िराअत के हवाले से आप ज़्यादा तवज्जो दीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। फिर जब भी कुरान मजीद पढ़ने का मौका मिले, नमाज़ पढ़ाने का मौका मिला है, आप नमाज़ पढ़ा रहे हैं, तो उसमें भी तरतील तजवीद का ध्यान रखें। और इसी तरह मसाइल ज़रूरी आपको पढ़ाए जाएंगे, तो वो भी याद करें, नोट करें, ज़हन नशीन करें, फिर आपस में बैठकर एक दूसरे को सुनाएं।
تاکہ وہ جو بنیادی ضروری مسائل ہیں وہ آپ پوری طرح سے ذہن نشین کر لیں، یاد کر لیں، کسی قسم کا کوئی اشتباہ باقی نہ رہے۔ حدیث کا درس ہوگا، وہ بھی آپ کے لیے سعادت، خوش قسمتی۔ تو وہ حدیث آپ نقل کریں، اس کے راوی کا نام بھی آپ کو آئے، وہ بھی نوٹ کر لیں کہ یہ حدیث مبارکہ کس صحابی نے روایت کی ہے، اس کا اسم گرامی بھی آپ لکھ لیں۔ اور پھر آخر میں یہ بھی آپ لکھ لیں جب استاد آپ کو پڑھائیں گے کہ اس حدیث کو کس کتاب سے لیا گیا ہے، بخاری شریف سے، مسلم شریف سے، مشکات شریف سے، یا ترمذی سے، نسائی سے، تو وہ بھی آپ نوٹ کر لیں اور پھر وہ ذہن میں بٹھا لیں۔ کہیں بھی یہ حدیث آپ بتائیں لوگوں کے سامنے تو دونوں چیزیں آپ کے ذہن میں ہوں کہ اس کے راوی یہ فلاں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور یہ فلاں کتاب سے اس حدیث کو لیا گیا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نوٹ کرتے جائیں، اور اسی طرح آیات کریمہ یاد کر لیں۔ آپ کو استاد صاحبان یاد کروائیں گے، آپ یاد کر لیں، پھر ان کی معنی یاد کر لیں۔ پھر اس موضوع جو اگر وہ آیت نماز کے موضوع پر ہے تو نماز کے موضوع پر اس طرح کے الفاظ آپ کے ذہن میں ہوں، کبھی کسی کے سامنے آپ کو بیان کرنے کی کا موقع ملے تو خوبصورت انداز میں آپ نماز کے بارے میں گفتگو کر سکیں۔ روزے کے بارے میں کوئی آیت ہے تو اس طرح سے وہ یاد کریں کہ آپ اس روزے کے حوالے سے کبھی گفتگو کرنے کا موقع ہو تو گفتگو کر سکیں۔ ذکر کے حوالے سے ہے تو اس طرح سے آپ کو اس طرح کا مواد آپ کے ذہن میں ہو، اور شاید اس طرح کسی ٹائم بھی کسی بھی دوست کو کھڑا کیا جا سکتا ہے کہ آج آپ نے جو سیکھا ہے نماز کے بارے میں، روزے کے بارے میں، یا کسی بھی موضوع کے بارے میں آپ سنائیں۔ اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑے گی، توجہ دینا پڑے گا، اس کے بغیر کام ہوگا نہیں۔ اور صفائی کا دھیان رکھیں، جتنے بھی ہمارے دوست ہیں مسجد میں آپ رہتے ہیں، اندر مسجد کی صفائی کا دھیان ہم اور آپ نے رکھنا ہے، کوئی کسی قسم کی کوتاہی نہ برتے، اور یہاں تک کہ باہر صحن بھی ہے اس کی صفائی کا دھیان رکھیں، وضو خانے میں جا رہے ہیں اس کی صفائی کا دھیان رکھیں، وضو کرنے کے بعد جب آپ نکلیں ایسی صورتحال نہ ہو کہ پانی گرا ہوا ہے، کوئی اگر وہاں پہ پھسل جائے، کسی کو چوٹ لگے، ایسی صورتحال نہیں ہونی چاہیے۔ بیت الخلاء استعمال کر رہے ہیں اس کی صفائی کا دھیان رکھیں۔ تو صفائی کا ہر طرح سے آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ باقی انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ملاقات ہوتی رہے گی اور اساتذہ آپ کو رہنمائی دیتے رہیں گے۔ دوستوں نے احوال تبلیغ کا سنایا، بہت مسرت ہوئی، دور دراز سے دوست تشریف لائے ہیں، بلوچستان سے، اواران سے دوست تشریف لائے ہیں، اور ولایتوں سے دوست تشریف لائے ہیں، ان سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ ان دنوں میں ہم روحانی غذا اور ضرورت کو مد نظر رکھیں گے کہ ہم زیادہ سے زیادہ روحانی طور پر، قلبی طور پر، باطنی طور پر اچھے ہو جائیں۔ جیسے جسمانی ساخت کو بہتر بنانے کے لیے ورزش، جم میں جانا، بھاگ دوڑ، وزن اٹھانا، اس طرح کی اور مشینیں ان پر جانا، یہ معمول ہوتا ہے۔ یہاں ہم روحانی طور پر، باطنی طور پر، قلبی طور پر اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ چیزیں آپ کو جو اساتذہ ہیں وہ بتائیں گے، ان کو مد نظر رکھیں اور ان پر توجہ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس بابرکت مہینے کی بھلائیاں اور اعتکاف کی برکتیں نصیب کریں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔